मैं आज के मौजू से तारीख के पूरे धारे को बदलना चाहता हूँ कि खत्मे नबूवत के हर जलसे के अंदर जहाँ मिर्जा कादियानी को रगड़ा लगाओ वहाँ खबीस कुलैनी को भी रगड़ा लगाओ। कि रवाफिज ने कहा नबूवत जब मौला अली रजी अल्लाह तआला को मिल गई, सरकार जो भी फरमा गए वो खत्म हुआ, अब मौला अली की इताअत फर्ज है माशाल्लाह, और जिसने मौला अली की इताअत ना की रवाफिज ने कहा वो काफिर हो गया। अब रवाफिज के नजदीक तो कोई मसला ही नहीं, वो तो कहते नबूवत थी असल में मौला अली रजी अल्लाह तआला की माशाल्लाह, लेकिन ये जो उनकी हड्डियां चूस के तकरीरें करते हैं, उनके जहन्नमी जाकिरों की तकरीरें या ताहिरुल कादरी जैसे बेदीनों की तकरीरें जो उनकी किताबें चाट के करता है, इन्हें क्या खबर कि क्या है राह रस्म शाहबाजी। अगर कोई कमीना हजरत सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में आज ये दावा कर बैठे कि वो नबी थे, तो हमारा फतवा फिर भी करोड़ बार यही होगा कि जिसने उनके बारे में ये दावा किया वो तो सच्चे हैं, उन्होंने तो खत्मे नबूवत पे पहरा दिया, मगर जिसने उनके बारे में ये बकवास किया ये पक्का काफिर बन गया। हजरत मौला अली रजी अल्लाह ताला अन्हु माज़ अल्लाह इस लफ्ज पर आगे कोई दाद ना दे मुझे, मैं उनका कुफर बताने लगा हूं कि रवाफिज कहते हैं कि हजरत मौला अली रजी अल्लाह ताला अन्हु हजरत मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नबूवत के अंदर हिस्सेदार थे, माज़ल्लाह पार्टनर थे, शरीक थे। ये इमाम सालमी लिख रहे हैं। ये खत्मे नबूवत क्यों छुपी हुई है, ये रहजन डाकू लुटेरे खत्मे नबूवत के, इनका मुहासबा कौन करेगा? इमाम नूरानी तो अपने हिस्से का काम कर गए, अब तेरा मेरा काम बाकी है। हयातुल कुलूब के अंदर मुल्ला बाकर मजलसी ने लिखा कि हजरत आदम अलैहि सलाम को जन्नत से बुग्ज़ अहले बैत की बुनियाद पे निकाला गया, किसका कलेचा है कि इन मलूनों से गुस्ताखे जहरा की गालियां सुने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबियीन व अला आलिही व असहाबिही अजमाइन। उम्मत मुस्लिमा पर जो इस वक्त हमले हो रहे हैं इतने ज़्यादा हैं कि उनका जवाब देना तो दरकिनार गिनना भी मुश्किल है। हमा बदन तार तार शुद पंबा कुजा कुजा नहम। अकीदा ख़त्मे नबूवत के लिहाज से हमें एक नए तरीके से काम करने की ज़रूरत है, एक नई जिहत से इस मैदान के अंदर आगे बढ़ने की ज़रूरत है। इसमें कोई शक नहीं कि इस वक्त अहले सुन्नत व जमात में इस मौजू पर काफ़ी बेदारी है, और जिसके लिए माजी बईद और माजी करीब की जो जिद्दोजहद है, बिलखसूस हज़रत गाजी मुमताज़ हुसैन कादरी शहीद क़ुद्दस सिर्रुल अज़ीज़ का जो किरदार है, उसके नतीजे में जो बेदारी आई है, और फिर ख़त्मे नबूवत कॉन्फ्रेंसें हो रही हैं, कोर्सेज़ हो रहे हैं, ख़त्मे नबूवत के इज्तिमात हो रहे हैं, कादियानियों की जो साजिशें हैं, मिर्ज़ा मलऊन के जो खराफात हैं वो अवाम के सामने पेश किए जा रहे हैं, और लोगों को कादियानियत के फितने के लिहाज से अवेयरनेस दी जा रही है कि कैसे बचा जा सकता है और कैसे इनको रोका जा सकता है। ये सब कुछ जो भी हो रहा है, जितना भी हो रहा है, इससे कहीं ज़्यादा और होना चाहिए, लेकिन ये बात भी बड़ी सोचने के काबिल है कि जब मिर्ज़ा कादियानी मलऊन ने अभी ये झूठा दावा नहीं किया था और उसने इनकार ख़त्मे नबूवत का जुर्म अभी नहीं किया था या उसके जुर्म का अभी लोगों को पता नहीं चला था, उससे पहले
ختم نبوت کا موضوع کیسے بیان کیا جاتا تھا؟ آخر یہ تو پورے دین کا قلعہ ہے، پورا دین اس قلعے کے اندر محفوظ ہے۔ اور کذابون دجالون پہلے بھی ہوئے جنہوں نے اس پہ حملہ کیا، اور نہ جانے کیا کچھ قیامت تک ہوگا۔ کس طرح ختم نبوت پہ کیا بیان کر کے ہمارے اسلاف مرزا قادیانی کے رج سے پہلے کا جو زمانہ تھا اس وقت کیا بیان کر کے ختم نبوت کا مضمون بیان کرتے تھے، کیا بول کے ختم نبوت پہ پہرا دیتے تھے، کن دلیلوں سے عقیدہ ختم نبوت پر جو لوگ کسی نہ کسی طریقے سے نقب لگا رہے تھے ان کا جواب دیتے تھے۔ اس میں کوئی شک نہیں، جیسے میں نے پہلے کہا کہ مرزا ملعون کا جتنا رد ہو رہا ہے اس سے کئی گنا زیادہ بھی ہو تو پھر بھی وہ زیادہ لعنتوں کا مستحق ہے۔ لیکن کچھ لوگ مرزا ملعون کو سامنے کر کے صدیوں سے جو نقب لگاتے آ رہے تھے ختم نبوت پہ، انہوں نے شکر کیا کہ ساری توجہ ان کی اس ملعون کی طرف ہو گئی ہے، شکر ہے ہمیں چھوڑ گئے ہیں۔ حضرت مجدد الفیثانی رحمت اللہ علیہ یا شاہ ولی اللہ محدث دہلوی، ان کا جو دور تھا ان سے مزید پہلے کا جو دور تھا، پانچویں چھٹی صدی کے اندر جو کچھ ہوتا رہا، اس وقت ختم نبوت کے مضمون کو جن دلائل سے بیان کیا جاتا رہا، پتہ نہیں آج وہ موضوع بند کیوں ہوئے، وہ دلائل چھوٹ کیوں گئے، اور ان دلائل سے تسامو کیوں کیا جانے لگا۔ مرزا اور مرزا نواز، ان کے رد کا یہ مطلب تو نہیں کہ دوسرا کوئی چور چوری کرتا رہے اور اس کو کوئی پوچھے ہی نہیں، اس کا بدستور رد ان اکابرین کی خدمات کے زیر سایہ ضروری ہے، مگر اس ملعون نے تو نقب لگایا کچھ دیر پہلے، اور ان سے کئی صدیاں پہلے جو نقب لگا بیٹھے اور آج تک وہ ہمارے گلیوں محلوں میں موجود ہیں، وہ کیوں خیر منا رہے ہیں اپنی عقیدہ ختم نبوت کا عنوان ان کے رد کے بغیر کیوں گزر رہا ہے؟ ختم نبوت کانفرنسز کا انعقاد ملک کے طول و عرض کے اندر کیا جاتا ہے، اور پڑوس میں وہ بیٹھے ہوئے بالکل آرام سے ہیں کہ ہمارا تو کوئی معاملہ ہی نہیں ہے، ہمارے خلاف تو کوئی بولے گا ہی نہیں، جبکہ انہوں نے 14 صدیوں کے اندر ختم نبوت پہ حملہ کیا اور آج بھی کر رہے ہیں۔ اب مثال کے طور پر علم کلام کی ایک بہت بڑی کتاب ہے علم عقائد میں، اس کا نام ہے بحر الکلام۔ بحر الکلام، اور اس کے جو مصنف ہیں امام میمون بن محمد نصفی، 508 ہجری میں ان کا وصال ہوا، 5 صدیاں گزری تھیں جب امت کو اور ختم نبوت کا چیپٹر لکھا جا رہا تھا عقائد کی کتاب میں، تو ختم نبوت کے منکروں کا رد کیسے کیا جا رہا تھا؟ ظاہر ہے کہ اس وقت یہ تو مواد نہیں تھا کہ مرزا کی 4 چبڑیں ذکر کر کے نعرے لگوا کے بات ختم کر دیں، مرزا ملعون تو بھی آئی نہیں تھا اس وقت۔ امام نصفی نے اس بحر الکلام کے اندر ایک فصل قائم کی۔ اب میں پوری تاریخ کا دھارا بدلنے کے لیے یہ بات پیش کر رہا ہوں۔
यानी जो कुछ भी मिर्जे को गालियां भी दे तो अच्छा कर रहा है जितनी दे, मगर असल है कि असल मौजू छुप क्यों गया, असल चोर आराम क्यों कर रहे हैं, असल चोर यानी ये भी तो चोर है मगर वो कई सदियों से जिन्होंने दीन को लूटा उनकी तरफ किसी की तवज्जो ही नहीं, और वो जिस तरह चोरी करने वाला पकड़ने वालों के साथ मिल के चोर चोर कहना शुरू कर दे वो इस अंदाज में चल रहे हैं, और अब वही चोर आगे मजीद चोरी में कुछ सईदों को लूट रहे हैं, कुछ पीरों को लूट रहे हैं, कुछ मुफ्तियों को लूट रहे हैं, क्योंकि वो दलेर हो गए कि जब हमारी तरफ किसी का ध्यान ही नहीं, इन्होंने खत्म नबूवत का चैप्टर पूरा महीना बयान करें या पूरा साल बयान करें हमें तो कोई जरब लगेगी नहीं, तो फिर हमें मजीद आगे बढ़ के कुछ और करना चाहिए। फसल है किस में, फी इस बात खत्म नबूवत और रिसालात बिसय्यदिना व नबीना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये जब उम्मत ने अभी 5 सदियों का सफर तकरीबन तय किया था उस वक्त जब यह किताब लिखी गई अकीदा खत्म नबूवत को बयान करने के लिए, तो इन्होंने सबसे पहली जरब किसे मारी, कौन सबसे बड़ा चोर है खत्म नबूवत का, ये सफा नंबर 235 इस किताब का है। और ये किताब वो है कि आला हजरत रहमतुल्ला अलैह ने फतावा रिजविया में इसका हवाला दिया, मगर जब तखरीज की गई तो अभी असल किताब किसी को नहीं मिल रही थी कि आला हजरत ने कहां से देख के लिखा, और वो जगह फतावा रिजविया में खाली पड़ी है नीचे तखरीज की जगह। ये कहते हैं इससे पहली फसल है फसलुन फिर रद्द अला गुलाति शिया, उसके साथ वाली है फसलुन फिर रद्द अला मन काला बे अन इमाम अलीयन अलैहिस्सलाम यूहा इलै। ये दो फसलें इससे पहले, ये तीसरी फसल फसलुन फी इस बात खत्म नबूवात वर रिसालात, कहते हैं वसिनफुम मिनहुम मिनर रवाफिज। ये पहली लाइन है कि रवाफिज की एक किस्म ऐसी है, कालू उन्होंने ये कहा बिअन्नल अर्द ला तखलू मिन नबीयिन, तर्जमा कर दूं कि उन्होंने कहा माजल्ला क्यामत तक जमीन कभी भी जाहिरी सतह पर मौजूद नबी से खाली नहीं होगी, कभी भी, सिर्फ एक नबी नहीं, यानी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद क्यामत तक। इन्होंने कहा रवाफिज ने कि जमीन पर कोई ना कोई नबी जरूर मौजूद होता है। फिर वन नबूवत सारत मीरासल अली रदियल्लाहु अन्हु, यह खत्म नबूवत का जिक्र हो रहा है 5वीं सदी हिजरी के इख्तिताम पर, कि खत्म नबूवत बयान करना है तो इन लोगों का रद्द करो। उस वक्त क्या कहते हैं ये, वो कहते हैं वन नबूवत सारत मीरासल अली रदियल्लाहु ताला अन्हो, के नबूवत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद नकले कुफर कुफर नबाशद मौला अली को विरसे में मिली। वन नबूवत सारत मीरासल अली रदियल्लाहु अन्हो, सिर्फ उन तक नहीं, कहते हैं व औलाद ही, नबूवत मौला अली रदी अल्लाह तआला को माज़ अल्लाह उनके बकौल विरसे में मिली,
نبوت حضرت امام حسن حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہما اور باقی آگے قیامت تک کے لیے جو اولاد ہے نبوت ان کو ورثے میں ملی. اب مرزا ملعون تو کسی رعایت کا حقدار نہیں لیکن یہ لوگ کیوں حقدار قرار پائے رعایت کے؟ تو ختم نبوت مرزا ملعون کے دعوے سے پہلے اس کے رد کے لیے ضروری تھا روافض کا رد کرنا. یہ بلا کس نے دیا؟ آج پوچھو تم کہ نبوت کے ختم نبوت کے منکروں کے خلاف جلسہ کرنا ہے, عوام سے پوچھو تو وہ یہ سمجھیں گے کہ قادیانیوں کے خلاف ہی کرنا ہے. حالانکہ قادیانیوں کے خلاف بھی کرنا ہے اور جو ان سے بڑے مجرم بڑے صدیوں کے سفر کے لحاظ سے ظلماتم بعد وا فوق بعد, ورنہ مرزے میں بھی کوئی کمی نہیں کفر اور لعنت کے لحاظ سے, لیکن دیکھو ان کو چھٹی کیسے ملی ہوئی ہے. یہ سبب ہے. آج پڑھ لو تم یورپی یونین کا پاکستان سے مطالبہ کہ پاکستان کے اندر اقلیات پہ ظلم ہو رہا ہے, یہ جو وہ بار بار جھوٹ بولتے ہیں. تو جہاں وہ اقلیات میں قادیانی کا ذکر کرتے ہیں وہاں ساتھ ہی اس ٹولے کا روافض کا بھی ذکر کرتے ہیں. انہیں تو پتا ہے, ہم بھول گئے. انہیں پتا ہے کہ انہیں کس نے کتنا کام دیا اور کتنا دے گا. لہذا اس سلسلہ کے اندر میں چند حوالہ جات عرض کر کے اپنی گفتگو کو آگے بڑھاؤں گا. یہ تفسیر روح البیان, مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے علماء میں سے بہت تھوڑے ہیں جو کتابیں پڑھتے بھی ہیں. اکثر صرف مقتدیوں پر روب ڈالنے کے لیے الماریوں میں جوڑ دیتے ہیں, اور پھر وہ بھی زیادہ اردو میں ہوتی ہیں, اور اردو کے 98% مترجمین وہ ہیں جنہوں نے خود عبارت سمجھی نہیں ہوتی, اور اس طرح کو لولی پاپ اکٹھا کر کے وہ ترجمہ بنا دیتے ہیں. بہت تھوڑے ہیں جو صحیح ترجمہ کریں. اب یہاں پر روح البیان کے اندر ایمان کا یہ چیپٹر کیا لکھا ہے, جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 188, اسی آیت کے تحت, ختم نبوت والی آیت کے تحت. ویسے تو پورا قرآن ختم نبوت کا بیان ہے. اس کے تحت لکھتے ہیں, قال فی بحر الکلام, امام نصفی نے بحر الکلام میں فرمایا, یعنی امام نصفی کا حوالہ اسماعیل حقی دے رہے ہیں اپنے زمانے میں کہ امام نصفی نے کہا. کیا کہا؟ وصنف من الروافد قالوا بان الارض لا تخلو عن النبي والنبوات بان الارض لا تخلو عن النبي, وہ لفظ تو پتہ چلا ہمارے بڑوں کی کتابوں میں تعریف نہیں ہوئی. یعنی جو 5ویں صدی میں انہوں نے لکھا, وصال جو ہے وہ 506 ہجری میں ہے, اور یہ صاحب روح البیان ان کا وصال 1137 ہجری میں ہے. اتنے سال بعد بھی لفظ بدلے نہیں, اور پھر آج تک بھی نہیں بدلے. انہوں نے ان کا حوالہ دیا, اور ہم نے یہ جو خاک چھانی ہے دنیا کی لائبریریوں کی, وہ اسی لیے ہے کہ کبھی ضرورت پڑے گی بحر الکلام کی تو بحر پاس ہونا چاہیے. کیا لکھتے ہیں؟ لا تخلو علی نبی, آگے والنبوہ تو سارت میراث لعلی و اولادہ رضی اللہ تعالی عنہ, کہ نبوت روافض کے نزدیک یہ بھی ورثے میں مل گئی. کس کو؟ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, اور آگے ان کی اولاد کو. اب دیکھو ابتر صورتحال اتنی ہے,
आप तो पढ़े लिखा मजमा उलमा बैठे हैं, अगर मैं किसी अवामी मजमे में आज ये हवाला फजाइले अली में अगर पेश करूं, आप देखें कि कितने लोग हैं कि जो अश अश कर उठें। वो ये नहीं देखेंगे कि माजल्ला खत्म नबूवत पे हमला हो गया है। उन्होंने एक ही बात पकाई हुई है कि मौला अली की शान मानो जितनी भी मान सकते हो, अगरचे मानते मानते जन्नम क्रास कर जाए। हालांकि क्रास नहीं कर सकते, दर के असफल में होंगे। तो ये एक जो लेवल बन गया, इसको किसने बदलना है कि ये देखना है कि मौला अली की शान बयान, और ये नहीं देखना कि कुरान का इनकार हो रहा है। अभी हमने ऑपरेशन शुरू किया है ऐसे बगूतर खतीबों का, अभी पिछले जुमे सिर्फ एक का ही थोड़ा सा किया है। ये कमीने लोग 14 सदियों के दीन पर हमला आवर हैं, सिर्फ ये देखते हैं कि इसमें मौला अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की फजीलत बन रही है, ये नहीं देखते कि सरकार की तोहीन भी हो रही है, कुरान का इनकार भी हो रहा है, दीन पे हमला भी हो रहा है। अब रवाफिज के नजदीक तो कोई मसला ही नहीं, वो तो कहते हैं नबूवत थी असल में मौला अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की, माजल्ला। लेकिन ये जो उनकी हड्डियां चूस के तकरीरें करते हैं, उनके जहन्नमी जाकिरों की तकरीरें या ताहिरुल कादरी जैसे बेदीनों की तकरीरें जो उनकी किताबें चाट के करता है, इन्हें क्या खबर कि क्या है राह रस्म शाहबाजी। वो फरेब खुर्दा शाही जो पला हो करगसों में, उसे क्या खबर के क्या है राह रस्म शाहबाजी। शाहीन हो मगर गिद्धों में परवरिश उसने पाई हो, उसे फिर शाहबाजी कैसे आएगी। जिसने जाके कुंभ में अपना ईमान बेच दिया हो, ये इन्होंने हवाला जिक्र किया और से कहा, आगे मजीद लिखा उस इबारत को जो मैंने अभी बहरुल कलाम से तो पढ़ी, उसका अगला हिस्सा नहीं पढ़ा। वो क्या है, वयुफरदु अलल मुस्लिमीन ताअतु अलीयन रदियल्लाहु ताला अन्हु व कुल्लु मन ला यरा ताअतु फरीजा यकफुरु। के रवाफिज ने कहा नबूवत जब मौला अली रदियल्लाहु ताला अन्हु को मिल गई, सरकार जो भी फरमा गए वो खत्म हुआ, अब मौला अली की इताअत फर्ज है माशाल्लाह, और जिसने मौला अली की इताअत ना की, रवाफिज ने कहा वो काफिर हो गया। ये है सरकार की नबूवत को कैंसिल करना। ये सदियों से उनके खराफात, और मैं सिर्फ अपनी किताबों से नहीं बल्कि असल मैं उनकी उसूले काफी से भी दिखाऊंगा कि ये उन पर हमारे अकाबिर ने इल्जाम नहीं लगाया, उन्होंने ये लिखा हुआ है अपनी किताबों के अंदर, जिनके लिए आज कुछ गोंगलू भाई भाई के नारे लगाते हैं, सुन्नी शिया भाई भाई, वो पता नहीं कौन सा सुन्नी है जो खत्मे नबूवत के मुनकरों का भाई हो। ये कोई छोटी सी बात नहीं। मैं आज के मौजू से तारीख के पूरे धारे को बदलना चाहता हूं कि खत्मे नबूवत के हर जलसे के अंदर जहां मिर्जा कादियानी को रगड़ा लगाओ, वहां खबीस कुलैनी को भी रगड़ा लगाओ। अब देखिए इसी मौजू को तमहीद अबू शकूर सालमी, यह भी हमारे अकायद की किताब है, इसके अंदर सदियों पहले अबू शकूर सालमी उन्होंने लिखा,
یہ پہلے پہل تو حزب الاناف والوں نے چھپوائی تھی، لیکن آج وہ داتا صاحب کے مقابلے میں گامے شاہ کے حلیف بنے ہوئے ہیں۔ کہا لکھا ہے صفحہ نمبر 112 پر، وقالت الروافض ان العالم لا يكون خاليا عن النبي قط، معاذ اللہ، نقل کفر کفر نباشت۔ روافض نے کہا کہ کبھی کسی صدی میں بھی زمین نبی سے خالی نہیں ہوتی، معاذ اللہ، سرکار کے بعد ہر زمانے میں زمین پر ایک نبی ہوتا ہے۔ نقل کفر کفر نباشد۔ یہ ابو شکور سالمی، امام ابو شکور سالمی یہ لکھ کر کہتے ہیں ھذا کفر، یوں کہنا کفر ہے۔ کیوں کفر ہے؟ کہتے ہیں لأن اللہ تعالی قال ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، کہ رب تو سرکار کو خاتم النبیین فرما رہا ہے، اور یہ روافض ومن ادعى النبوه في زماننا فانه يسير كافرا، جس نے نبوت کا دعویٰ کیا اپنے لیے یا کسی اور کے لیے، کسی برے کے لیے یا کسی نیک کے لیے، کسی غلام کے لیے یا کسی امام کے لیے، یہ میں نے جو اعلامیہ میں ایک مختلف روپ بتایا، کسی کے لیے بھی جو نبوت کا دعویٰ کرے، یعنی مرزا ملعون اپنے لیے کرتا ہے تو جو اس کے معنی اسی معنی میں ہے، اگر خدا نہ خواستہ، خدا نہ خواستہ، خدا نہ خواستہ، اگر کوئی کمینہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آج یہ دعویٰ کر بیٹھے کہ وہ نبی تھے، تو ہمارا فتویٰ پھر بھی کروڑ بار یہی ہوگا کہ جس نے ان کے بارے میں یہ دعویٰ کیا وہ تو سچے ہیں، انہوں نے تو ختم نبوت پہ پہرا دیا، مگر جس نے ان کے بارے میں یہ بکواس کیا یہ پکا کافر بن گیا۔ لہذا یہ نہیں کہ ہم کہیں گے ہماری ان سے محبت ہے تو جو بھی کوئی انہیں کہہ لے کہہ لے، نہیں، ہماری محبت شریعت کے دائرے میں ہے، ہماری محبت شریعت کے اندازے سے ہے، شریعت کے کہنے پر ہے۔ لہذا مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پیار میں اگر کوئی کہہ کہ وہ نبی ہیں تو پھر بھی یہ کہنے والا جہنمی ہے، اور اگر مولا علی کو حشر میں مل گیا تو اس کو پکڑ کے خود پینٹی لگا کے جنت میں بھیجیں گے کہ مجھے، میری طرف تم نے یہ نسبت کیوں کی۔ لہذا امام سالمی یہ کہتے ہیں عقیدہ کیا رکھنا چاہیے، یہ ختم نبوت کا بیان صدیوں میں جو ہوتا رہا، وَيَجِبُ الْاعْتِقَادُ بِأَنَّهُ مَا كَانَ لِأَحَدٍ شِرْكَةٌ فِي النَّبُوَّةِ مَا محمد علیہ السلام، یہ اعتقاد رکھنا فرض ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی مستقل نبی بنے وہ تو دور کی بات ہے، جو پارٹنر بنے سرکار کے ساتھ شرکت، کہ ان کی بھی نبوت ہے اور ان کی بھی نبوت ہے، تو امام سالمی نے کہا یہ بھی منکر قرآن ہے جو اپنے لیے کہے یا کسی کے لیے کہے۔ اور یہاں پھر انہوں نے لکھا ختم نبوت کے بیان میں، کہتے ہیں بخلاف ما قالت الروافض، برخلاف اس کے، رد موضوع ختم نبوت کا ہے اور بیان کس کا، کا برخلاف اس کے جو روافض نے کہا، کیا کہا انہوں نے، بِأَنَّ عَلِيًّا رَضِيَ اللَّهُ تَعَلَىٰ عَنْهُ كَانَ شَرِيكًا لِمُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ فِي النَّبُوَةِ۔ روافض نے کہا، اگر یہ موضوع کا تسلسل صدیوں میں قائم رہتا تو آج تعجب نہ ہوتا، اب کئی سوچ رہے ہیں پتہ نہیں کی سن کے مرنا ہے۔ روافض نے کہا، کیا کہا کمینوں نے، کہ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ معاذ اللہ، معاذ اللہ،
इस लफ्ज पर आगे कोई दाद ना दे मुझे, मैं उनका कुफर बताने लगा हूं कि रवाफिज कहते हैं कि हजरत मौला अली रदी अल्लाह ताला अन्हो हजरत मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नबूवत के अंदर हिस्सेदार थे, माज अल्लाह पार्टनर थे, शरीक थे। ये इमाम सालमी लिख रहे हैं। और फिर इन्होंने इस पर भी रिजल्ट लिखा, वहाजा मिनहुम कुफ्रुन, जो मौला अली की ये शान बयान करे वो बयान करने वाला भी काफिर है। अब यही लफ्ज अगर आज जो लल्लू पंजू मजमे है उनमें बयान करो तो उन्होंने कहना अंदर से ये बंदा मुहिब्बे आले बैत है कि जो मौला अली को सरकार के साथ आधा नबी भी मान रहा है, दूसरे तो सारे नस भी बन गए हैं। समझ आ रही है ना एक एक बात की? ये तकरीरें पढ़ के ये गधे हमारे स्टेजों पे आ गए। तुम रोना रोते हो उन जाहिल नाथखानों और नकीबों का, यहां तो बड़े बड़े इस हमाम के अंदर नंगे नजर आ रहे हैं कि मेयार आज क्या है ये देखने ही नहीं कि कुरान क्या कहता है। मेरा विजदान कहता है, कुरान नहीं। वो जो अब बाहर पना ले गया कहता मेरा विजदान कहता है, मैं कहता हूं तेरा विजदान नहीं, तेरे अंदर का शैतान कहता है। अगर हम हक ना बयान करें, दुनिया तो बड़े बड़े आलिम है लेकिन मुझे बताओ तो सही आज कौन खड़ा हो, किसका कलेचा है कि इन मलूनों से गुस्ताखे जहरा की गालियां सुने, किसका कलेचा है कि मिल्लत फरोशों से और रवाफिज के गटरों के मेंढकों से आज गुस्ताखे अली रदी अल्लाह ताला अन्हो के ताने सुने। मैं हैरान हूं, मैं फिर देखता हूं तो कहता हूं ये कोई गुलाम हाफिजुल हदीस ही सुन सकता है। अब देखिए इसी में आगे लिखा है, यानी जो मैंने अगले दिन भी कहा ना कि दौड़ जो लगी हुई है कि हमें जमाना मुहिब्बे आले बैत मान जाए, उनके नजदीक तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से भी बुग्ज़ अहले बैत की वजह से निकाला गया। जब अल्लाह के नबी, अजीम नबी जिनमें ऐब का करोड़वां हिस्सा मानना भी जायज नहीं, जब इन कमीनों ने उन्हें भी आले बैत का बुग्जी कहा तफसीर अय्याशी के अंदर, बदमाशी के अंदर, हयातुल कुलूब के अंदर मुल्ला बाकर मजलसी ने लिखा कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से बुग्ज़ अहले बैत की बुनियाद पर निकाला गया। तो मैं इन सैयदों, पीरों, मुफ्तियों, मौलवियों से जो सिर्फ इसलिए ढेर हो गए हैं कि हमें फिर वो कहते तुम भी गुस्ताखे आले बैत हो, तुम भी फिर नासबी हो, तो बंदे का अंदर सही होना चाहिए लेकिन ताने से गिर जाना ये हक परस्तों का तो मामला नहीं है। अब देखिए इन्होंने क्या लिखा, कहते हैं बेखिलाफी माकालाती रवाफिज इन अलीजन। अब फिर तुमने सुभान अल्लाह नहीं कहना आगे सुन के, इस पर नहीं कहना चूंकि कलमा कुफर है। मौला अली की शान क्या बयान करते हैं रवाफिज नबूवत के मामले में, बेअन्ना अलीयन रदियल्लाहु ताला अन्हु कान आलम व अफ़ल मिन मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यहां से खैर की क्या तवक्को है इन लोगों से कि मौला अली रदियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में कहते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनका ज्यादा इल्म था और माज़ल्लाह ज्यादा अफजल थे। इमाम सालमी ने कहा वहाजा मिनहुम कुफ्रोन, ये भी कुफर है, ये भी
یہ بھی اب اسلام بچائیں یا مقبولیت بچائیں، اسلام بچائیں یا مرید بچائیں، اسلام بچائیں یا شاگردوں کی تعداد بچائیں، بولو کیا بچائیں، کیا بچائیں، کیا بچائیں، کیا بچائیں؟ ارے مرید ایک بھی نہ رہے، شاگرد ایک بھی نہ رہے، جس کا اللہ ہو، جس کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہو، بڑی بڑی گدیوں پہ بیٹھے ہوئوں کو روز حشر میں یاد کرا رہا ہوں، بہت سے پیروں کو ان کے جاہل سے مریدوں کی جیبیں نہیں بولنے دیتی، یہ نہیں کہ مرید کوئی شیخ الحدیث ہے وہ اعتراض کرے گا کہ تم نے یہ سچ کیوں بیان کیا، مرید کوئی فیکٹری کا مالک ہے، کوئی مربع زمین کا مالک ہے، کوئی ہنڈا ہے، بدماش ہے، شرابی ہے، اس کی جیب کے اندر پیسے ہیں، پیر ڈر رہا ہے کہ سالانہ نظرانہ بھی بند، ماہانہ بھی بند، گیارہویں والا چندہ بھی بند، تو کیا ان پیروں سے پوچھا نہیں جائے گا؟ اور مستثنا جو ہیں وہ تو مستثنا ہیں، ہر پیر کی بات نہیں ہے، کی پڑھنی ہے؟ یہ دیکھو اکانی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کو پنجابی میں کہہ رہے ہیں انہوں نے کٹ پہنی، لیکن ہم خیر خواہ ہیں، آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، کل نہ مانیں گے قیامت کو اگر مان گیا۔ تو امام سالمی والی ختم نبوت بھی تو بیان کیا کرو، وہ ملعون قادیانی خطرناک بہت ہیں، مگر کہیں جھنڈے لگا کے اعلانیہ مرکز بنا کے یوں اعلانیہ جس طرح یہ جلوس نکال رہے ہیں، مجلسیں کر رہے ہیں، اذان میں کفریات بک رہے ہیں، اور سنی عجیب سادہ ہے جو مسلسل کانوں میں جن کی گالیاں پڑ رہی ہیں، اور ختم نبوت کے ہر ہر قدم پہ جو منکر ہیں، اسے ختم نبوت بیان کرتے ہوئے کبھی ان کا رد یاد ہی نہیں آیا۔ امام سالمی کا اگلا جملہ سنو، ہمارے وہ طالب علم بیٹھے ہیں وہ سالم کے ہیں، وہ سمجھتے ہیں شاید ہمارے گاؤں کے ہیں سالمی۔ تمہیر ابی شکور سالمی، محمد بن عبد السعید سالمی الکبشی، وہ کہتے ہیں وقال بعضهم ان جبریل علیہ السلام، ابھی ان کا کلمہ کفری آ رہا ہے، آگے سے داد نہیں دینی، استغفر اللہ پڑھنا ہے، قال بعضهم ان جبریل علیہ السلام غلط فی الوحی، ماذا اللہ، کہ جبریل وحی لانے میں غلطی کر گئے، ان بدووں کا گھوڑا تو غلطی نہیں کرتا جسے یہ پوجتے ہیں، اور ادھر جبریل علیہ السلام غلطی کر گئے، کیسے؟ کہتے ہیں لأن النبوة كانت لعلي معاذ اللہ فغلط وأوحى إلى محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہ رب نے بھیجا تھا کہ مولا علی پر جا کے قرآن نازل کرو، انہیں کہو تم نبی ہو معاذ اللہ، اور فرشتہ بھول کے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف چلا گیا۔ یہ ختم نبوت کا چیپٹر، اور اس پر بھی یہ حکم بتاتے ہیں
कहने लगे बहादा कुफ्रन, अब इनके कितने कुफर गिने, हाजा कुफ्रन, ये कुफर है। क्यों कुफर है? कहते हैं लिअन्न अल्लाह ताला काला मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि रब ने तो कुरान में ये फरमाया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला ने ये नहीं फरमाया अलीयुन रसूलुल्लाह माजल्ला, ये नहीं फरमाया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। सारे बोलो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ताजदार खत्म नबूवत, ताजदार खत्म मासूमियत। अब देखिए काजी इयाज शफा शरीफ में क्या फरमाते हैं, नामूसे रिसालत पर लिखी गई अजीम किताब खत्म नबूवत के चैप्टर में 586 सफे पर इन्होंने लिखा कि खत्म नबूवत में यह भी बयान करो, मनिदा नबूवत अहदिम मा नबीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ओबादहु, जिसने हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाहिरी हयात में आपके होते हुए और कोई नबी माना, या आपके विसाल के बाद और कोई नबी माना, कैसे का अक्सर राफिदा, जैसा कि अक्सर रवाफिज क्या करते हैं, अल कायलीना बे मुशारकत अली फिर रिसालत लिल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि वो कहते हैं मौला अली रजी अल्लाह तआला ने सरकार के होते हुए भी नबी थे माजल्ला, और इनकी पार्टनरशिप थी। वबादहु फकजालिका फकजालिका कुल्लो इमामिन कुल्लो इमामिन, ये जो सिंध असेंबली में नासिर शाह ने कुफर बोला और सारे रिफ्खोर पीर चुप रहे, जब मैं जेल में था उसने सैयदा फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा को उम्मुल अंबिया कहा और तर्जमा किया साथ नबियों की मां, कहां मर गए थे ये लोग, इनका तो जिंदा होने का भी पता नहीं चला था, हमने आवाज उस पर भी बुलंद की अल्लाह के फजल से, केस को असेंबली के रिकॉर्ड से इन लफ्जों को निकालो वरना यही कादियानी पेश करके तुम्हारी सारी खत्म नबूवत की काविशों पे पानी फेर सकते हैं माजल्ला। तो इमाम काजी इयाज लिखते हैं फकजालिक कुल्लु इमाम इंदहा उला यकूमु मकामहु फिन नबूवत, के रवाफिज के नजदीक इनका हर इमाम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कायम मकाम है, किस में, माजल्ला नबूवत में। खिलाफत के झगड़े ही तो पीछे रह गए, ये बात तो नबूवत तक की है। इनके नजदीक हर इमाम, और इसी वजह से सदियों से आ रही है बात, इनका कोई बंदा केस नहीं कर सका हमारे किसी अकाबिर की किताब पर, इनकार नहीं कर सकते। इनकार कैसे करें, ये जो कुछ मैं बता रहा हूं ये सब कुछ तो इस असूल काफी में लिखा हुआ है, जो उनकी सही बुखारी से उनके बकौल बड़ी किताब है, उनके घर में है। अब सुनो काजी इयाज क्या कहते हैं, एक जिमनन मसला, फिर मैं वो एक तीसरे ग्रुप का भी बयान करूंगा, पहले मैं ये रवाफिज का बाब मुकम्मल कर लूं, टाइम थोड़ा है, ये उसूले काफी है। तेहरान की छपी हुई है, जिल्द नंबर एक है, असल अरबी है, कुलैनी की है, इसके अंदर वैसे तो अव्वल से आखिर तक कुफरियात ही कुफरियात हैं, लेकिन इस मौजू के लिहाज से सफा नंबर
49 और फिर मैं कहूंगा अपने कारकुनों से, उनसे जो भूले हुए हैं, जिनके महल्ले में उनकी बगल के नीचे तो मुनकरे खत्म नबूवत उनके साथ बैठा है और वो उसके वोट के लिए जुबान हिला रहे हैं और समझते हैं कि उधर फ्रांस के वजीर आजम और उनके सफीर का मामला वो ज्यादा अहम हो गया है खत्म नबूवत के लिए। वो वजीर आजम मलून और उनका सफीर मलून, उन तक तो रसाई चाहिए मगर वाहज वोट की पर्ची के लिए ऐसे कमीनों से नजरें बचा लेना कि इनको कुछ ना कहो, ये कोई छोटा फितना है? ऐसे मलूनों के वोट से दीन को क्या फायदा पहुंच सकता है? जिनकी उसूले काफी में ये लिखा है, सफा नंबर 49, अनबी अब्दिल्ला अलैहि सलाम قال ان العلماء ورثه الانبياء, इसकी वजाहत के अंदर अगले सफे पर यह हदीस तो हमारी अहदीस की किताबों में भी मौजूद है, लेकिन इसको जो उन्होंने अपने अंदाज में लिखा झूठ गढ़ गढ़ के, सफा नंबर 224 पर, इन इमामता, इमामत क्या चीज है? हमारे नजदीक तो इमामत बमाना खिलाफत, हम आइम्मा अहले बैत सेमिनार कर चुके हैं, और इमामत बमाना मुक्तदा फिद्दीन, महबूबियत। इनके नजदीक ये जो कहते हैं 12 इमाम, उनकी जो इस्तिलाह है, उन 12 इमामों को ये 12 नबी मानते हैं। कहां लिखा है ये 224 सफे पे क्या लिखा है? इन्नल इमामता हे या मंजिलतुल अंबिया माजल्ला, कि इमामत दर्जा है अंबिया है, मंजिला है अंबिया है। तो वो उन्होंने भूल के नहीं कहा था सय्यदा फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा के लिए उम्मुल अंबिया, उनका मजहब लिखा हुआ है, मगर जो सय्यदा पाक को उम्मुल अंबिया कहे वो मिर्जा कादियानी से कितना बड़ा मलून है। सय्यदा तय्यबा ताहिरा रजी अल्लाह ताला अन्हा उम्मुल अइम्मा है, उम्मुल अइम्मा, पाक इमामों की मां, उनकी अजीम वालिदा, मगर वो नबियों की मां नहीं है, वो तो आखिरी नबी की शहजादी हैं। क्या खत्म नबूवत इसके बगैर बयान हो जाएगी? ये खत्म नबूवत क्यों छुपी हुई है? ये रहजन डाकू लुटेरे खत्म नबूवत के, इनका मुहासबा कौन करेगा? इमाम नूरानी तो अपने हिस्से का काम कर गए, अब तेरा मेरा काम बाकी है। देखो यहां मंजिलतुल अंबिया, क्यों इमामत क्या होती है? कहते हैं इन्नल इमामत खिलाफतुल्ला, इमाम तो इमामत अल्लाह की खिलाफत है, और अल्लाह की खिलाफत नबियों को मिलती है। कह रहे हैं इमामत अल्लाह की खिलाफत है। मुझे पता है मेरा एक एक लफ्ज गिना भी जा रहा है, तोला भी जा रहा है, सूंघा भी जा रहा है, सोचा भी जा रहा है, खा वो भारत हो, खा वो ईरान हो, अफगानिस्तान हो, पाकिस्तान हो, अमेरिका हो, यूरोपीय यूनियन हो, मगर यकीनन इस चरागे राह गुजर का भी खुदा तो है। हां बात गलत नहीं होगी, बात झूठी नहीं होगी, सारे चेक कर लें हवाले अपने और जवाब दें
اداروں والے بھی اور بازاروں والے بھی درباروں والے بھی یہ دیکھیں کن کے ساتھ تم جا کے گٹروں میں گرتے ہو اس رفضی عبد القادر کے ساتھ یہ مذہب ہے ان لوگوں کا یہ ان کے بڑوں کا مذہب ہے جس نے ایران سے جا کے چاٹا اور اس نے پھر اپنے پیٹ سے گند نکالا اور آج چمچے کڑچھے جا کے وہاں چاٹ رہے ہیں معاذ اللہ کس کس فتنے کا رد کریں برباد گلستان کرنے کو بس ایک ہی الو کافی ہے ہر شاخ پہ الو بیٹھا ہو انجام گلستان کیا ہوگا اب دیکھیے اسی کے اندر یہ حوالہ بھی موجود ہے کہ امام اور نبی میں فرق کیا ہوتا ہے ہو سکتا ہے جب میں یہ بات ہوگی تو وہ کہیں گے نہیں نہیں ہمارے نزدیک امام میں اور نبی میں فرق ہے یہ الزام ہم پہ لگا رہے ہو حالانکہ منزلۃ الانبیاء تو خود انہوں نے لکھا اب فرق کیا ہے ان کے نزدیک فرق نبوت کے بعد ہے نبی مانتے ہیں پہلے امام کو نبی مانتے ہیں اور پھر تھوڑا سا فرق بھی کرتے ہیں یعنی یہ فکر تو تھی کہ کبھی پکڑے جائیں گے تو کوئی تھوڑا سا رستہ بنائے اگرچہ وہ رستہ بند گلی کا ہی ہے کیا فرق ہے فرق اس مقام پر ان لفظوں میں صفحہ نمبر 197 یہ ختم نبوت کانفرنس الفرق بین الرسول والنبی والامام تین ذاتوں کے درمیان فرق نبی کون ہوتا ہے رسول کون ہوتا ہے اور امام کون ہوتا ہے فرق سنو فرق میں کہتا ہے یہی کلینی کافی میں اصول کافی میں کیا کہتا ہے کہتا ان الرسول الذی ینزل علیہ جبریل فیراہ و یسمع کلامہ کہ رسول وہ ہوتا ہے کہ جب جبریل کو اس پر نازل کیا جائے تو رسول جبریل کو دیکھتا بھی ہے اور کلام سنتا بھی ہے یہ رسول کا مقام انہوں نے بیان کیا آگے ون نبی روباما سمع الکلام و روباما رأى الشخص ولم يسمع کہ نبی جو ہے وہ کبھی تو کلام سنتا ہے اور کبھی صرف جبریل کی تصویر نظر آتی ہے اور سنتا کچھ نہیں صرف جبریل کو دیکھتا ہے یہ میں اپنی اہل سنت کی جو تعریف ہے وہ نہیں کر رہا جو اس نے لکھی ہوئی ہے امام کون ہے والامام هو الذي يسمع الكلام ولا يرى الشخص امام وہ ہے کہ جس پر جب جبریل آتے ہیں وہ جبریل کا کلام تو سن لیتا ہے امام مگر جبریل اسے نظر نہیں آتے صرف نظر نہ آنے کا فرق ہے اور کفر تو جبریل کے آنے سے بھی ہو جاتا جبریل آخری بار میرے اور تمہارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئے وحی کا دروازہ بند یہ امام پر وحی مان کر جبریل کا کلام امام کا سننا یہ مان کر نبوت مان کر صرف جبریل کی تصویر نہ دیکھنا اس کا فرق کر رہے ہیں تو یہ بھی 100% سے بڑا کفر ہے لہذا جو کچھ ہمارے آئمہ نے لکھا
वो एक एक बात इन्होंने यहां तक कह दिया। मन अशरका मा इमाम इमामतुहु मिन इंदिल्ला मन लैसत इमामतुहु मिन अल्लाह कान मुशरिकम बिल्ला माज अल्लाह। यानी हजरत सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु का खुलफाए सलासा का रद्द करते हुए ये कमीना लिखता है कि जो मौला अली के साथ उन्हें भी इमाम माने, हम तो उनको खलीफा फजल मानते हैं, ये कहता है उन्हें मौला अली को पहला मान के फिर उनके साथ हजरत सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु को भी हिस्सेदार माने खिलाफत में, तो कहता है कि ये क्या है जिसने अल्लाह की तरफ से मुअय्यन करदा इमाम मौला अली के साथ उसे शरीक बनाया जिसे रब ने इमाम नहीं बनाया। बकौल इसके हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जिसने उनको भी इमाम माना कान मुशरिकम बिल्ला। हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु या दीगर आइमा को जिसने माना मौला अली के साथ वो मुशरिक हुआ, उसने अल्लाह का शरीक बनाया। यानी इमाम मौला अली सिर्फ नबी नहीं उनके नजदीक अल्लाह भी हैं कि जो इनके साथ किसी और को मिलाता है वो काना मुशरिकम बिल्ला, ये कहकर जिक्र किया इसने। अब ये एक तरह मिसरा है यहां से लेकर पूरी दुनिया तक कि खत्म नबूवत के इन मुजरिमों का मुहासबा होना चाहिए और अगर इनमें से किसी बात का उनका कोई जवाब तुम में से कहीं दुनिया के किसी कोने में किसी को नजर आ जाए तो मुझे बताना जरूर कि वो कोई जवाब दे रहा था। इसके साथ अब ये जो तबका है कासिम नानुतवी वाला अभी जोहाल गुलात मुतसव्वफा नाम न्याज सूफी हकीकी नहीं उनके लिहाज से भी एक पूरा चैप्टर है कि माज अल्लाह इस तरह के बोंगे बाबे बैठ के डायरेक्ट राबता अर्श से रखते हैं और जो ये कहे उसका हुक्म भी इन मुफस्सिरीन मुहद्दिसीन ने अपनी किताबों में लिखा और इन बाबों के ऐसे खराफात पर जो ईमान ले आए वो भी बिलाखर जब पूरी शरायत पाई जाएंगी तो कादियानियों जैसा ही पाया जाएगा। अगर चाहिए ना कि मैं नबी हूं, सिर्फ ये कह मुझ पे वही आती है और अल्लाह मुझे बता देता है कि अब शरीयत में क्या करना है। अब ये टोला मीर भी क्या सादा है, बीमार हुए जिसके सबब उसी गद्दार के लौंडे से दवा लेते हैं। मफाहीम याजिब अन तुसह इतने हैं, इतने इतने गलूते लीडरों के मुफ्तियों के खतीबों के कलेजा मुंह को आता है कि ये क्या क्या बक गए हैं, क्या बकते हैं।